तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। हम अभी भी हिस्कियल की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो कि अंबिया अकबर की लिखी हुई किताबों में से एक है। हिस्कियल नहर किबार के असीरों के दरमियान रहकर बोलता है, जो कसदियों के मुल्क में दरियाए फरात की एक नदी है। गुज़िश्ता किस्त में हमने हिस्कियल की रोया पर बात करना शुरू की, जो उसने तब देखी जब आसमान खुल गया, और हमने खुले हुए आसमान और रोया की शुरुआत के मुतल्लिक बात की, जबकि उसने 4 जानदारों को देखा और हमने जाना कि 4 जानदार 4 फरिश्ते हैं और वो खुदा की अदालत के काम को सर अंजाम देते हैं। सो ये अदालत का मंजर है। आज खुदा उनके फजल से हम इस रोया पर मजीद तफसील से बात करेंगे। हम पहियों के मुतल्लिक जानेंगे कि पहिए क्या हैं, और ये भी कि जानदारों की रूह जो उन पहियों में थी। हम फिजा पर बात करेंगे कि उसका क्या मतलब है, फिजा के ऊपर तख्त की शबी और उस तख्त पर जाहिर होने वाली इंसान की शबी के हवाले से। नाज़रीन, खुदाम के फजल से आज हम इन सब चीज़ों पर तफसीली बातचीत करेंगे, जिनसे बाइबल के बहुत से कारीन उलझन में पड़ जाते हैं, और हम जानेंगे कि बाइबल की इस रोया का मफहूम क्या है। लेकिन आज के प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई। अभी हम हिस्कियल की किताब का मुताला कर रहे हैं, और आज हम हिस्कियल की रोया पर मजीद बात करेंगे। मैं रोया की शुरुआत से पढ़ना चाहूँगा, इसके बाद हम 11वीं आयत से अपने मुताले का आगाज़ करेंगे। 4थी आयत है, और मैंने नज़र की तो क्या देखता हूँ कि शुमाल से आंधी उठी, एक बड़ी घटा और लिपटी हुई आग, और उसके गिर्द रोशनी चमकती थी, और इसके बीच से यानी उस आग में से सकील किए हुए पीतल की सी सूरत जलवागर हुई, और उसमें से 4 जानदारों की एक शबी नजर आई, और उनकी शक्ल यूं थी कि वो इंसान से मुशाबा थे, और हर एक के 4 चेहरे और 4 पर थे, और उनकी टांगें सीधी थीं, और उनके पाँव के तलवे बछड़े के पाँव के तलवे की मानिंद थे, और वो मंझे हुए पीतल की मानिंद झलकते थे, और उनकी चारों तरफ परों के नीचे इंसान के हाथ थे, और चारों के चेहरे और पर यूं थे कि उनके पर एक दूसरे से बाहम पैवस्ता थे, और वो चलते हुए मुड़ते न थे, बल्कि सब सीधे आगे बढ़े चले जाते थे। उनके चेहरों की मुशाबत यूं थी कि उन चारों का एक एक चेहरा इंसान का, एक एक शेर बब्बर का उनकी दाहिनी तरफ, और उनके चारों का एक एक चेहरा सांड का बाईं तरफ, और उनका एक एक चेहरा उकाब का था। उनके चेहरे तो यूं थे, और उनके पर ऊपर से अलग थे। हर एक के 2 पर दूसरे के 2 परों से मिले हुए थे, और 2-2 से उनका बदन ढंपा हुआ था। जिधर को जाने की कोशिश होती थी वो जाते थे। वो चलते हुए मुड़ते ना थे। रही उन जानदारों की सूरत, सो उनकी शक्ल आग के सुलगे हुए कोयलों और मशलों की मानिंद थे। वो इन जानदारों के दरमियान इधर उधर आती जाती थी, और वो आग नूरानी थी, और इसमें से बिजली निकलती थी, और वो जानदार ऐसे हटते बढ़ते थे जैसे बिजली कूद जाती है। भाई यूसुफ जब वो 5वीं आयत से 10वीं आयत में जानदारों की सूरत की बात कर चुका, उसने उनके परों पर बात शुरू की।
हमें बताइए कि उसने उनके चेहरों के हवाले से क्या कहा। हमने जाना कि उनके चेहरे खुदा की अदालत के काम को सरअंजाम देने के लिए खुदा की मुख्तलिफ सिफात को बयान करते हैं, और वो हमें मसीह की 4 अनाजील की याद दिलाते हैं, यानी मत्ती, मरकस और लूका, यूहन्ना। और जानदारों की रूह जो उन पहियों में थी, और जैसा कि हमने समझा, इसलिए जब खुदा अपने लोगों से मलामत करता है, मूसा ने कहा कि खुदावंद अपने लोगों का इंसाफ करेगा और अपने बंदों पर तरस खाएगा और अपने लोगों और बच्चों से एक लिहाज से शफकत से पेश आएगा। खुदा अपने बच्चों के साथ इस तरह से पेश नहीं आता जैसे वो दुनिया के शरीरों के साथ आता है। मुकाशवा की किताब में वो शरीरों से पेश आने से शुरू करते हुए बब्बर के चेहरे से शुरुआत करता है, फिर सांड, फिर इंसान और फिर उड़ता हुआ उकाब। बिल्कुल ऐसा ही जैसा कि हमने पहले कहा, वो मसीह की 4 अनाजील को पेश करता है। ये बात तो उन जानदारों की है जिनके बारे में हमने जाना, और वो दर हकीकत करूबी हैं, और ये करूबी वो फरिश्ते हैं जो खुदा की अदालत के काम को सर अंजाम देते हैं। सही। उसने परों के बारे में बात करना शुरू किया, और उसने यहाँ इन परों की कुछ सिफात बयान की हैं कि उनके पर ऊपर से अलग अलग थे। हर एक के 2 पर दूसरे के 2 परों से मिले हुए थे, और 2-2 से उनका बदन ढांपा हुआ था। भाई यूसुफ, हमें इसके मुतल्लिक तफसीलन बताइए। मतलब कि वो किसी भी लम्हे हरकत करने को तैयार हैं। मसलन उसने 14वीं आयत में कहा कि वो जानदार ऐसे हटते बढ़ते थे जैसे बिजली कूद जाती है। इसका मतलब है बहुत तेज। और हम ज़बूर 103 में पढ़ते हैं कि ऐ खुदावंद के फरिश्तों, उसको मुबारक कहो, तुम जो जोर में बढ़कर हो और उसके कलाम की आवाज को सुनकर उस पर अमल करते हो। सो जैसे ही फरिश्ते खुदा की तरफ से हुक्म पाते हैं तो फौरन ही उसके हुक्म की तामील शुरू करते हैं, और इसी वजह से उनके पर ऊपर से अलग अलग थे ताकि वो किसी भी लम्हे उड़ने को हमेशा तैयार रहें। और जैसे बिजली कूद जाती है, इसका मतलब है कि रोशनी की रफ्तार जो सबसे ज्यादा तेज रफ्तार होती है। मतलब जंगों में हम देखते हैं कि अफवाज हमेशा तैयार खड़ी रहती हैं। हर एक को अपने हथियार के साथ तैयार रहना चाहिए। ये अदालत का मंजर है। तैयार होना जानदार फरिश्तों को जाहिर करते हैं या करूबियों को। हम इस बात को बार बार इसलिए दोहरा रहे हैं ताकि नाज़रीन को उन 4 जानदारों के मुतालिक मालूम हो जाए कि वो फरिश्ते हैं जो करूबी कहलाते हैं, जो खुदा की अदालत के काम के लिए जिम्मेदार हैं। उसने उनके चेहरों के मुतालिक बात की, और यहाँ वो उनके परों के मुतालिक जिक्र करता है ताकि उनकी तैयारी की तरफ इशारा करे। फिर 15वीं आयत में कहता है, जब मैंने उन जानदारों पर नजर की तो क्या देखता हूं कि उन 4-4 चेहरों वाले जानदारों के हर चेहरे के पास एक पहिया है। उन पहियों की सूरत और बनावट जबरजद की सी थी, और वो चारों एक ही वजह के थे, और उनकी शक्ल और उनकी बनावट ऐसी थी गोया पहिया पहिए के बीच में है। वो चलते वक्त अपने चारों पहियों पर चलते थे और पीछे नहीं मुड़ते थे, और उनके हल्के बहुत ऊंचे और डरौने थे, और उन चारों के हलकों के गिर्दा गिर्द आंखें ही आंखें थीं। जब वो जानदार चलते थे तो पहिए भी उनके साथ चलते थे, और जब वो जानदार जमीन पर से उठाए जाते थे तो पहिए भी उठाए जाते थे। जहां कहीं जाने की ख्वाहिश होती थी वो जाते थे। उनकी ख्वाहिश उधर ही उनको ले जाती थी, और पहिए उनके साथ उठाए जाते थे, क्योंकि जानदार की रूह पहियों में थी। जब वो चलते थे ये चलते थे, और जब वो ठहरते थे ये ठहरते थे, और जब जमीन पर से उठाए जाते थे तो पहिए भी उनके साथ उठाए जाते थे, क्योंकि पहियों में जानदार की रूह थी। भाई यूसुफ, पहियों से मुराद क्या है, और इसका क्या मतलब है कि पहिए जानदारों के साथ थे? इस मौजू की लफ्ज़ ब लफ्ज़ वजाहत कीजिएगा। देखें भाई, हम ये कह सकते हैं कि पहिए खुदा की हरकत को पेश करते हैं, और खुदा मुसलसल हरकत के अमल में रहता है। लोगों को लगता है कि खुदा कुछ नहीं कर रहा, लेकिन मैं कहूँगा कि मसीह ने यूहन्ना के 5:17 में कहा, मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी करता हूँ। सो मुसलसल काम जारी है, और यकीनन खुदा खुद काम नहीं करता, वो हदायत देता है, और उसके पास फरिश्ते हैं जो उसके अहकाम पर अमल करते हैं, और वो करूबी फरिश्ते हैं, वो जानदार जिन्हें हम देखते हैं। और मैं कहूँगा कि जब वो यहाँ पहिए की बात करता है, मैं इसी बात पर तबसरा करना चाहूँगा। और 18वीं आयत में यहाँ पर वाज़े तौर पर लिखा है कि और उनके हलके बहुत ऊंचे और डरावने थे, और उन चारों के हलकों के गिरदा गिर्द आंखें ही आंखें थीं। ये बुलंद और डरावने हल्के हमें ज़बूर 139 की बात याद दिलाते हैं,
یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، یہ بلند ہے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں اس تک پہنچ نہیں سکتا۔ خدا کی سوچ ہم جیسی نہیں ہے، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے اور میرے خیال تمہارے خیال سے بلند ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ ڈراونے ہیں، اور اسی لیے ہمیں زبور 66 کی 3 آیت یاد آتی ہے۔ لکھا ہے، خدا سے کہو تیرے کام کیا ہی محیب ہیں۔ جب وہ کام کرتا ہے تو سب لوگ ڈر جاتے ہیں۔ میں آج مکمل احترام سے یہ کہنا چاہوں گا، لوگوں کو لگتا ہے کہ خدا سو رہا ہے یا بیٹھا ہوا ہے، مگر میں آپ کو بتا دوں کہ خدا نہ تو سوتا ہے اور نہ لوگوں ہی کی نظر وہ میں اونگتا ہے، لیکن شریروں کی نظر میں کہوں گا کہ گویا وہ ایسا ہی ہے۔ ہم اس کتاب کے 8ویں باب میں پڑھتے ہیں کہ شریر نے کہا کہ خداوند ہم کو نہیں دیکھتا، اس نے ملک کو چھوڑ دیا ہے۔ پر خدا آپ کو دیکھتا ہے، اس نے ملک کو نہیں چھوڑا ہے۔ حلقے میں آنکھیں ہی آنکھیں ہیں، وہ ہر چیز کو دیکھتا ہے اور آپ کو اس کا حساب دینا ہوگا۔ میں خدا کے متعلق 2 باتیں کہنا چاہوں گا کہ جب وہ اڑتا ہے، لیکن ایک بار خدا نے انسان کے ہاتھ کو ظاہر کیا اور نتیجہ یہ نکلا کہ عظیم بیلشزر بادشاہ خوف زدہ ہوا، یہاں تک کہ اس کے کولہے کی ہڈی ہل گئی اور اس کے گھٹنے آپس میں بجنے لگے، صرف خدا کے ہاتھ کو کام کرتا دیکھ کر۔ اور پھر دوسری بار خدا نے اسوریوں کی فوج کو ایک بہت بڑے لشکر کی آواز سنائی، اور جب انہوں نے آواز سنی وہ پاگل ہو گئے اور سوچنے سے محروم ہو گئے، کیونکہ انہیں بھاگنے کے لیے اپنے گھوڑوں کو استعمال کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے گھوڑے وہیں چھوڑے اور بھاگ نکلے۔ جب خدا نے کام کرنا شروع کیا، خدا سے کہو کہ تیرے کام کیا ہی محیب ہیں، تیری بڑی قدرت کے باعث تیرے دشمن تیری عاجزی کریں گے۔ خدا ہمیں موقع دے رہا ہے، وہ عدالت میں جلد بازی ہرگز نہیں کرتا، لیکن بنی آدم کا دل بدی پر شدید مائل ہے، وہ اس موقع پر توجہ نہیں دیتے، نہ توبہ کرتے ہیں، بلکہ خدا ان پہیوں کو اور ان اونچے ڈرامنے حلقوں کو آنکھوں سے بھرتا ہے اور حرکت دے گا۔ آنکھیں ہی آنکھیں ہیں، یہ جملہ بہت اہم ہے، کیونکہ لوگ سوچتے ہیں کہ قسمت اندھی ہے۔ کبھی کبھار لوگ اس کو اندھا اتفاق بھی کہتے ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ خدا ہی سب باتوں پر اختیار رکھتا ہے۔ مثلاً افسیوں کے 1 باب کی 11ویں آیت میں لکھا ہے، جو اپنی مرضی کی مسرت سے سب کچھ کرتا ہے۔ اندھا اتفاق کیسے کہا جا سکتا ہے؟ جب یوسف کے بھائیوں نے اسے بیچا، لوگ اسے اندھا اتفاق بھی کہتے ہیں۔ پھر اسے غلام بنا کر پوتیفر کو بیچا گیا، اسے قید خانہ میں ڈالا گیا اور اسے بھلا دیا گیا۔ کیا یہ سب کچھ اندھا اتفاق تھا؟ زبور 105 کی 16ویں اور 17ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے روٹی کا سہارا بالکل توڑ دیا، اس نے ان سے پہلے ایک آدمی کو بھیجا، یوسف غلامی میں بیچا گیا، اور اس سے پہلے کہ قحط پڑتا خدا نے اس کو تیار کیا جو ساری دنیا کو قحط سے بچانے والا تھا، اور ان چاروں کے حلقوں کے گردا گرد آنکھیں ہی آنکھیں تھیں۔ جی، وہ سب چیزوں کو کامل حکمت اور فہم کے ساتھ اس کی مرضی کے مطابق بناتا ہے۔ مطلب بہت بار خدا کی خاموشی کا مطلب یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ موجود نہیں، اور اس کے صبر اور تحمل کو خدا کی لاپرواہی یا سنگ دلی کا انجام دیا جاتا ہے۔ لیکن بھائی یوسف، پہیوں کے حلقوں میں آنکھیں ہی آنکھیں ہیں۔ نبوکدنضر سے پوچھیں تو وہ آپ کو بتائے گا کہ وہ آسمانی لشکر اور اہل زمین کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہتا ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق کرتا ہے۔ ناظرین کو ایک بار پھر سے ذہن نشین کرانے کے لیے آئیے ایک بار پھر سے کہیں کہ پہیے جو ہیں خدا کی راہوں کو پیش کرتے ہیں، جن کے مطابق وہ حکمت اور فہم سے دنیا کو چلاتا ہے۔ بالکل۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ پہلے رویا میں خدا کے حکمت اور دانائی سے بھرپور نظام کو پیش کرتے ہیں، جن کے تحت دنیا چلتی ہے۔ 4 فرشتے یا جاندار جو کروبی کہلاتے ہیں، خدا کی عدالت کو سر انجام دینے والے کارندے ہیں۔ توجہ حاصل کرنے والی بات یہ ہے کہ ان پہیوں اور جانداروں کے حرکت کرنے یا چلنے پھرنے کے درمیان مکمل تال میل اور یگانگت ہے۔ جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں، جب وہ چلتے تھے یہ چلتے تھے، اور جب وہ ٹھہرتے تھے یہ ٹھہرتے تھے، اور جب وہ زمین پر سے اٹھائے جاتے تھے تو پہیے بھی ان کے ساتھ اٹھائے جاتے تھے۔ یہ کامل ہم آہنگی ہے، کیونکہ ہر جاندار اور پہیوں کو منظم کرنے والی قوت روح کی قوت ہے جو ان میں تھی، یعنی کہ خدا ہے جو ہر چیز پر اختیار رکھتا ہے اور ہر حرکت کا نظام چلا رہا ہے۔
اور اس کا منصوبہ لاخطا ہے اور وہ اپنے اختیار کے ساتھ دنیا کے معاملات کو سنبھالتا ہے، اور چونکہ وہ لاخطا ہے تو قسمت یا اتفاق جیسی بات کی کوئی گنجائش نہیں رہتی، بلکہ ہر بات منصوبے کے مطابق چلتی ہے، کیونکہ اس کا بنانے والا خطا نہیں کرتا۔ میرا سوال 19ویں آیت سے ہے، جس میں لکھا ہے جب وہ جاندار چلتے تھے تو پہیے بھی ان کے ساتھ چلتے تھے، اور جب وہ جاندار زمین سے اٹھائے جاتے تھے تو پہیے بھی اٹھائے جاتے تھے۔ پہیوں اور جانداروں کے درمیان کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے بھائی یوسف، آپ نے کہا کہ جاندار فرشتے ہیں جو کروبی کہلاتے ہیں، جو دنیا میں خدا کی عدالت کے کام کو سر انجام دیتے ہیں، خاص کر یہاں اسیری کے معاملے میں، اور بتایا کہ پہیے خدا کے معاملات پر اختیار کو پیش کرتے ہیں، کہ وہ اپنی حکمت اور فہم سے یہ نظام چلاتا ہے، کیونکہ حلقوں میں آنکھیں ہی آنکھیں ہیں۔ بھائی مائیکل کا سوال تھا کہ پہیوں اور جانداروں کے درمیان جو کہ عدالت کے فرشتے ہیں کیا تعلق ہے؟ دیکھیں، ہم نے جانا کہ پہیے خدا کی حرکت اور اس کے دائمی کام کو پیش کرتے ہیں، اور جاندار وہ ہیں جو منصوبے کو عملی جامہ پہناتے صحیح۔ ہیں۔ تو کیا اتفاقاً بھی کچھ ہوتا ہے، یا پھر میں کہوں گا یہ وقت کی ضرورت کے مطابق ہوتا ہے، جس میں حکمت کل کا عمل دخل نہ ہو۔ 19ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب وہ جاندار چلتے تھے تو پہیے ان کے ساتھ ساتھ چلتے تھے، اور جہاں کہیں جانے کی خواہش ہوتی تھی وہ جاتے تھے۔ اور اس سے مجھے وہ آیت یاد آتی ہے کہ یوحنا 3 میں جو سارے جلال کا مالک ہے، خدا وہ کہتا ہے کہ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے۔ خدا یہاں روح القدس کے کام کی بات کرتا ہے، کیونکہ روح القدس ہی ہے جو ہر بات کو منظم کرتا ہے، اور کچھ بھی حادثاتی یا پھر اتفاقاً طور پر نہیں ہوتا، بلکہ منظم سوچ کے تحت تمام چیزیں اس کی مشاورت کے مطابق عمل میں لائی جاتی ہیں۔ بھائی آپ نے یوسف کی کہانی کا ذکر کیا جب اس کے بھائیوں نے اسے بیچ ڈالا، لیکن اسماعیلیوں کے قافلے کی حرکت پر کس کا اختیار ہے کہ وہ اسی وقت وہاں سے گزرا جبکہ اس کے بھائی اسے بچانے کو تھے؟ روح القدس ہے جو پہیوں کو چلاتا ہے، صحیح، تاکہ ہر چیز منظم طور پر اس کی مشورت کو پورا کرے۔ صحیح۔ یوسف نے خود کہا خدا نے مجھے تمہارے آگے بھیجا تاکہ تمہارا بقیہ سلامت رکھے۔ بھائی یوسف وہ اسی بات کو 22ویں آیت میں جاری رکھتا ہے اور بڑے اہم الفاظ کہتا ہے، جانداروں کے سروں کے اوپر کی فضا درخشاں تھی اور ان کے سروں کے اوپر پھیلی تھی، اور اس فضا کے نیچے ان کے پر ایک دوسرے کے سیدھ میں تھے، ہر ایک کے 2 پروں سے ان کے بدنوں کا ایک پہلو اور 2 پروں سے دوسرا پہلو ڈھپا تھا، اور جب وہ چلے تو میں نے ان کے پروں کی آواز سنی، گویا بڑے سیلاب کی آواز، یعنی قادر مطلق کی آواز، اور ایسی شور کی آواز ہوئی جیسی لشکر کی آواز ہوتی ہے۔ جب وہ ٹھہرتے تھے تو اپنے پروں کو لٹکا دیتے تھے، اور اس فضا کے اوپر سے جو ان کے سروں کے اوپر تھی ایک آواز آتی تھی، اور جب وہ ٹھہرتے تھے تو اپنے بازوں کو لٹکا دیتے تھے، اور اس فضا سے اوپر جو ان کے سروں کے اوپر تھی تخت کی صورت تھی، اور اس کی صورت نیلم کے پتھر کی سی تھی، اور اس تخت نما صورت پر کسی انسان کی سی شبیہ اس کے اوپر نظر آئی، اور میں نے اس کی کمر سے لے کر اوپر تک ثقیل کیے ہوئے پیتل کا سا رنگ اور شعلہ سا جلوہ اس کے درمیان اور گردا گرد دیکھا، اور اس کی کمر سے لے کر نیچے تک میں نے شعلہ کی سی تجلی دیکھی، اور اس کے چاروں طرف جگمگاہٹ دیکھی جیسی اس مکان کی صورت ہے جو بارش کے دن بادلوں میں دکھائی دیتی ہے، ایسی ہی آس پاس کی اس جگمگاہٹ کی نمود تھی۔ یہ خدا ان کے جلال کا اظہار تھا، اور دیکھتے ہی میں اوندھے منہ گرا، اور میں نے ایک آواز سنی جیسے کوئی باتیں کرتا ہے۔ شروعات میں 22ویں آیت کے متعلق جاننا چاہوں گا۔ جانداروں کے سروں کے اوپر کی فضا درخشاں تھی اور ان کے سروں کے اوپر پھیلی تھی، اس سے کیا مراد ہے؟ فضا سے مراد گنبد کی صورت ہے، اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ وہ بعد ازاں 26ویں آیت میں کہتا ہے کہ اس فضا سے اوپر جو ان کے سروں کے اوپر تھی تخت کی صورت تھی، جو کہ خدا کا تخت ہے، جو اس ساری کائنات کا چلانے والا ہے، جو تخت پر بیٹھا ہے، مطلب خدا ہی ہے جو ساری کائنات کو چلانے والا ہے۔ بہرحال جو یہاں خدا کے تخت پر بیٹھا ہے اور جو انسان کی سی شبیہ رکھتا ہے، پر وہ کون ہے؟ یہ وہی ہے جو وقت پورا ہونے پر آیا۔ اس میں کلام نہیں کہ دینداری کا بھید بڑا ہے، یعنی وہ جو جسم میں ظاہر ہوا، اور اگر مسیح خدا نہ ہوتا تو میں کہوں گا کہ یہ اس کے لیے ممکن نہ خدا تھا کے کہ تخت پر وہ بیٹھے تھے۔
खुदा सही। के तख्त पर बैठता। सो क्या मसीह खुदा के तख्त पर बैठता है? मैं कहूंगा कि बहुत सी ऐसी आयात हैं जो ये बताती हैं, और इब्रानियों के खत में 4 ऐसी आयात हैं, साथ ही इफिसियों 1 और रोमियो 8 भी हैं। ये तमाम आयात बताती हैं कि मसीह बतौर इंसान खुदा के तख्त पर बैठता है। जो ये बताता और साबित करता है कि मसीह फक्त इंसान नहीं है, तो वो क्या है? वो खुदा है जो जिस्म में जाहिर हुआ। इसमें कलाम नहीं कि दीनदारी का भेद बड़ा है। दर हकीकत इंसान बड़े दुख का मारा है, और आपको तारीख पढ़कर इस बात का अंदाजा होता है। लेकिन बात यह है कि खुदा इंसान से प्यार करता है। सही। खुदा इंसान की तरफ है। हालांकि पैदाइश 3 में इंसान को बागे अदन से निकाला गया और वहां निगहबानी के लिए करूबियों को रखा गया ताकि वो नजदीक न आ पाए। पैदाइश 6 में खुदा इंसान को मिटा डालने को था। खुदा गमगीन हुआ कि उसने इंसान को क्यों बनाया। यहाँ हिजकिय्याल 1 में इंसानों को खुदा के खास लोगों को मुल्क से निकाला गया, और ये क्या ही बड़ा दुख है, और क्या इसका कोई हल था? दरअसल हम इस सवाल का जवाब इसमें पाते हैं कि उनकी शक्ल इंसान से मुबाशा थी जो कि खुदावंद यीशु मसीह है, और वो उसके मुताबिक 26वीं आयत में क्यों कहता है कि और वो उस फिजा से ऊपर जो उनके सरों के ऊपर थी, और उसकी सूरत नीम के पत्थर की सी थी, और उस तख्त के ऊपर इंसान की सी जी। सूरत नजर आई, क्योंकि हिजकिय्याल की इस किताब में वो अभी तक मुजस्सम ना हुआ था। लेकिन नए अहद नामे में जब वो मुजस्सम हो गया तो हम देखते हैं कि एक शख्स खुदा के तख्त पर बैठा है। अगर आप खुदा की नजर में इंसान की अजमत को जानना चाहते हैं तो आप यीशु मसीह को देखें। ताकि अक्स मुकम्मल हो सके, हमने कहा कि पहिए दुनिया में होने वाले वाक़यात में खुदा के फ़हम और हिकमत से भरपूर इंतज़ाम को पेश करते हैं, और 4 जानदार 4 फरिश्तों को पेश करते हैं जो कुरूबी कहलाते हैं और जो अदालत का काम करते हैं। 22वीं आयत से हमने जाना कि उन 4 जानदारों के सरों पर एक फ़िज़ा है, या उन फरिश्तों के सरों पर और उस फ़िज़ा के ऊपर तख्त की सूरत थी, और उस तख्त नुमा सूरत पर और उस तख्त पर इंसान की शबी जो कि मसीह को मुजस्सम होने से पेशतर जाहिर कर रहे थे। और वो जो इन सब मामलात को संभालने वाला है तख्त पर बैठा है और इंसान की सी शबी रखता है। बिल्कुल। शुक्रिया भाई। आइए मेहमानों से उनका सवाल जाने। वो 27वीं आयत से किसका जिक्र कर रहा है और हम इन सफात से क्या समझते हैं? जी भाई यूसुफ। यहाँ पर लिखा है कि मैंने उसकी कमर से लेकर ऊपर तक सकील किए हुए पीतल का सा रंग और शोला का सा जलवा उसके दरमियान और गिर्दागिर्द देखा, और उसकी कमर से लेकर नीचे तक मैंने शोला की सी तजल्ली देखी। इसका क्या मतलब है? दरअसल वो ये कहना चाहता है कि मैंने उसकी कमर से लेकर ऊपर तक सकील किए हुए पीतल का सा रंग और शोला का सा जलवा उसके गिर्दागिर्द देखा, और उसकी कमर से लेकर नीचे तक मैंने शोला की सी तजल्ली देखी, जैसी उस कमान की सूरत है जो बारिश के दिन बादलों में दिखाई देती है। उसकी कमर से नीचे तक से मुराद खुदा का जलाल है। खुदा पाक है क्योंकि हमारा खुदा भस्म करने वाली आग सही। है, और उसकी कमर से लेकर नीचे तक से मुराद खुदा के इंसानों के साथ मामलात हैं। खुदा कमान को नहीं भूलता और वो कहर में रहम को नहीं भूलता। कमान सैलाब के बाद जाहिर हुई, पैदाइश की किताब के जो 9वें निशान बाब था में कि खुदा बिल्कुल। जमीन पर दोबारा सैलाब ना सो लाएगा। अदालत होगी। खुदा गजबनाक है लेकिन रहमत भी है। वो हर इंसान को हलाक नहीं करेगा, और हम उस कमान को भी देखते हैं जो कि पैदाइश के 9वें बाब में नजर आई। दोनों सूरतों में कमान इंसान की शबी यानी खुदावंद यीशु मसीह को जाहिर कर खुदावंद रही यीशु है। मसीह। ठीक है, सही। बहुत शुक्रिया भाई खुदा यूसुफ। आपको बरकत एक दे। आखिरी राय लेना चाहूंगा, और देखते ही मैं औंधे मुंह गिरा और मैंने एक आवाज सुनी जैसे कोई बातें करता है। हिजकिय्याल मुंह के बल गिरा। ये मंजर देखकर आप इसमें क्या देखते हैं? मैं इंसान की कमजोरियों को देखता हूँ। जब अयूब ने खुदावंद को देखा तो उसने कहा, मैंने तेरी खबर कान से सुनी थी, पर अब मेरी आंखें तुझे देखती हैं, इसलिए मुझे अपने आप से नफरत है। ये सच है। मैंने खुदावंद को बड़ी बुलंदी पर तख्त पर देखा, तब मैं बोल उठा, मुझ पर अफसोस, मैं तो बर्बाद हो गया। और फिर मुकाशफा की किताब के पहले बाब में जब यूहन्ना ने मसीह की अदालत के मंजर को देखा तो उसने कहा, मैं उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा। और जब साउल तरसीसी ने अमाल के 26वें बाब में खुदा के जलाल की एक झलक देखी तो वो 3 रोज तक अंधा रहा, और सारी जिंदगी के लिए वो अंधा हो सकता था। ये इंसान की कमजोरी है। खुदा के जलाल के आगे इंसान ऐसा कमजोर है। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुदा के मुतल्लिक नाजेबा बातें कहते हैं,
پر خدا ان کے ساتھ صبر سے پیش آتا ہے۔ بس میں آپ سب کو یہ تلقین کرنا چاہتا ہوں کہ جلد توبہ کریں، اس سے پہلے کہ فضل کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے۔ ٹھیک ہے، یقیناً مسیح کے بغیر کوئی خدا کی حضوری کو نہیں پا سکتا یا خدا کے جلال کے بارے میں کچھ جان نہیں سکتا، اور ہم نے اس کا جلال دیکھا لیکن خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا۔ اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا۔ پرانے عہد نامے کا جلال دراصل عدالت ہے، لیکن میں یہ بھی کہوں گا کہ نئے عہد نامے کا جلال سادہ ہے۔ کیونکہ ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال جو فضل اور سچائی سے معمور ہے۔ اگر فضل نہ ہوتا تو کون ہے جو خدا کے قہر کا سامنا کر سکتا؟ لیکن خدا کا شکر ہے وہ ہمارے پاس آیا اور ہم نے اس کا جلال دیکھا۔ شکریہ بھائی یوسف، پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے ان کی رائے جانیں۔ آپ تیار ہیں؟ یقیناً یہ ایک سنہری موقع ہے کہ ہم اس رویا کے اندر چھپے مطلب کو جان پائیں جو حزقیل کی کتاب کے پہلے باب میں ہے۔ 15 تا 18 آیات میں ہم نے پہیوں کے متعلق جانا جو ان جانداروں کے ساتھ تھے، اور ان جانداروں کی روح کے متعلق جو ان پہیوں میں تھی۔ بتائیے کہ پہیوں اور جانداروں کی روح سے جو ان میں تھی کیا مراد ہے؟ پہیے زمین پر خدا کی عدالت کو پیش کرتے ہیں، وہ مسلسل حرکت میں ہیں۔ پہیوں کو بلند اور ڈراؤنے کہا گیا ہے کیونکہ خدا کی سوچ ہماری سوچ سے بہت مختلف ہے۔ خدا مسلسل حرکت میں ہے، لیکن کبھی کبھار ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ خاموشی سے کہیں بیٹھا ہوا ہے، لیکن جب وہ ایک بار حرکت کرتا ہے اس کی حرکت خوف دلا دیتی ہے، اور ہلکے بھی جن میں آنکھیں ہی آنکھیں ہیں، کیونکہ خدا ہر چیز کو دیکھتا ہے، وہ ہر برائی کو دیکھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے، اور کچھ بھی اتفاقاً نہیں ہوتا۔ جانداروں کی روح فرشتوں کو پیش کرتی ہے جو کہ خدا کی عدالت کا کام سر انجام دیتے ہیں۔ یہ یوں ہی نہیں ہو جاتا، بلکہ روح جو کہ پاک روح ہے وہی اس سب پر اختیار رکھنے والا ہے۔ جانداروں اور پہیوں کے درمیان ہم آہنگی ہے۔ خدا کی عدالت کا کام خدا کی رویا کے مطابق واقع ہوتا ہے۔ جی بھائی یوسف، میں کہنا چاہوں گا کہ جہاں آنکھیں ہی آنکھیں ہیں، وہ اونچے اور ڈراونے حلقے ہیں جن میں پہیوں کے حلقے گھومتے رہتے ہیں۔ صحیح، پہیے مسلسل حرکت کر رہے ہیں، خدا مسلسل حرکت میں ہے، وہ ٹھہرا ہوا نہیں جیسا کہ کچھ لوگوں کو لگتا ہے۔ خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ مڑتے نہیں ہیں۔ صحیح، وہ یہاں وہاں مڑتے نہیں بلکہ صرف آگے کو چلتے ہیں اور رکتے نہیں۔ خدا تبدیل نہیں ہوتا۔ صحیح۔ میرا اگلا سوال 26ویں آیت سے ہے، اور اس فضا سے اوپر جو ان کے سروں کے اوپر تھی تخت کی صورت تھی، اور اس کی صورت نیلم کے پتھر کی سی تھی، اور اس تخت نما صورت پر کسی انسان کی سی شبیہ اس کے اوپر نظر آئی۔ یہ منظر ہمیں کیا بتاتا ہے؟ میں کہوں گا کہ ان جانداروں کے سروں پر ایک فضا تھی، اور اس فضا کے اوپر خدا کا تخت تھا، اور اس تخت پر انسان کی شبیہ ظاہر ہوئی۔ میں نے سیکھا کہ جانداروں کی حرکت پر اختیار رکھنے والا اور ہر ایک اختیار رکھنے والا وہی ہے جو تخت پر جو انسان کی مانند انسان کی شبیہ رکھنے والا، جو انسان کی شبیہ رکھنے والا ہے، جو مسیح کے مجسم ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے جی بھائی یوسف، ٹھیک ہے۔ میں اس صورت اور انسان کی شبیہ کی صفات کے متعلق جاننا چاہوں گا جن کا ذکر 27ویں آیت سے لے کر باب کے آخر تک ہوا۔ اس کی کمر سے لے کر اوپر تک اور اس کی کمر سے لے کر نیچے تک، اس سے کیا مراد ہے؟ اس کی کمر سے لے کر اوپر تک کا مطلب خدا ہے جو اپنی ذات میں پاک ہے، بھسم کرنے والی آگ ہے، اور کمر سے لے کر نیچے تک کا مطلب خدا کے انسان سے معاملات ہیں، وہ اس کی کمان کو فراموش نہیں کرتا۔ جی ٹھیک ہے جی بھائی یوسف، شکریہ بھائی، آپ کا بھی شکریہ۔ ناظرین، اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت
मेहनत से फल में लाऊं, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।